वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को पूरा क्रेडिट जाएगा। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार ऐसा हो रहा है। मुमकिन बनाने की कोशिश की जा रही है कि गरीब और मुतवस्सित पाकिस्तानी अपना ज़ाती मकान बनाए या फ्लैट खरीदे। रुकावटें एक एक करके दूर हो रही हैं और अब ये लग रहा है कि ये पॉसिबल है। रियायती होम फाइनेंसिंग का अमल ज़ोर शोर से जारी हो चुका है। अब बैंकों के कर्ज़ों को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ का कानून और सुप्रीम कोर्ट की हिमायत भी आज मिल गई है। आज का दिन इस हवाले से बहुत अहम है, यानी कि तमाम बैंक्स घरों और फ्लैट्स के लिए बिला झिझक मुकम्मल अपनी पूरी हिम्मत के साथ कर्जे दे सकते हैं और उनकी जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो आज दूर हो गए, जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने फोरक्लोजर क़वानीन के हवाले से तारीखी फैसला सुनाया, जिसमें बेंच ने बैंकों की जानिब से कर्ज नादहिंदगान की रहन शुदा जायदाद की जब्तगी और नीलामी को कानूनी करार दे दिया है और इसके खिलाफ दरख्वास्त खारिज कर दी है। यानी अब बैंकों को कर्ज नादहिंदगान की जायदाद की नीलामी के लिए अदालती डिग्री का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। इस फैसले के बाद बैंकों के खतरात यकीनन कम हो गए हैं और पाकिस्तान में कर्जों की वापसी के रुझान में भी इजाफा होगा। इसका पस मंजर यह है कि 7 माह कबल 10 मार्च को लाहौर हाई कोर्ट की लार्जर बेंच ने फैसला दिया था कि कर्ज वापस न करने वालों की गिरवी रखी हुई जायदाद की नीलामी के लिए बैंकों को किसी अदालती डिग्री की जरूरत नहीं। लाहौर हाई कोर्ट के इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया, जिसको आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने मुस्तरद कर दिया। इसके साथ ही लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को बरकरार रखा। बहुत बड़ी ये तारीखी डेवलपमेंट है। चीफ जस्टिस ने दरख्वास्त गुजार की सरजनिश करते हुए रिमार्क भी दिए कि आप लोग बैंकों को पैसा वापस करते नहीं और कानून को चैलेंज कर देते हैं। इस सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बड़ी ज़ाती कोशिश की है और फोरक्लोजर क़वानीन के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को कंस्ट्रक्शन और हाउसिंग फाइनेंस के लिए यकीनन उनकी कोशिश थी कि किसी सूरत से इस पे जो पहले स्टे ऑर्डर था जो लाहौर में कई साल तक रहा लाहौर हाई कोर्ट पे, फिर वो लाहौर हाई कोर्ट पे ख़त्म हुआ, फिर अब ये सुप्रीम कोर्ट पे चैलेंज हो गया, आज सुप्रीम कोर्ट में भी ख़त्म हुआ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने खुद ज़ाती तौर पे इस मामले में बहुत दिलचस्पी भी ली और काविशें भी की। फोरक्लोजर लॉ जो हमारी हाई कोर्ट ने बड़ी देर के बाद 1.25 साल हम इंतजार कर रहे थे और आखिर में ये हाई कोर्ट ने ये जजमेंट दे दी है, इससे एक बहुत बड़ा इनकलाब आने वाला है। पाकिस्तान में 0.2% फाइनेंसिंग और उसकी वजह ये थी कि ये बैंक्स पैसे नहीं देते थे, उनका ख्याल था कि वो रिट्रीव नहीं कर सकेंगे अपने पैसे। तो ये जो कल कानून पास किया गया है इसका अभी आप देखते रहेंगे, इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट आएगा। मतलब कि अब फाइनेंसिंग अवेलेबल होगी। गवर्नमेंट के पास जो पैसा नहीं है, ना ही कभी गवर्नमेंट इतने घर बना सकती है, ये अब प्राइवेट सेक्टर आएगा और फाइनेंस करेंगे पाकिस्तान के बैंक इनको। और ये सारा मामला अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हो चुका है। ये सिर्फ अब किताबी बातें नहीं हैं, क्योंकि रियायती हाउसिंग फाइनेंस स्कीम की कामयाबी और तामीराती सनत से वाबस्ता अफराद की बाकायदा दिलचस्पी सामने आ रही है और पिछले चंद दिनों में कंस्ट्रक्शन पैकेज के तहत 63 अरब रुपए के 127 प्रोजेक्ट्स FBR में रजिस्टर भी हो चुके हैं, जबकि 109 अरब रुपए के 114 प्रोजेक्ट्स की रजिस्ट्रेशन का अमल इस वक्त जारी है। गोया कि भरपूर अंदाज में ये कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी शुरू हो रही है। हाउसिंग सेक्टर में एक आम आदमी की दिलचस्पी की वजह यह है कि पाकिस्तान की तारीख में यह पहली बार है कि हुकूमत होम फाइनेंसिंग के कर्जों में 10 साल तक का मार्कअप का तकरीबन आधा हिस्सा खुद बर्दाश्त करेगी। हुकूमत ने कमर्शियल बैंक्स को इस इआनत के लिए 33 अरब रुपए मुख्तस भी कर दिए हैं, जबकि जो मॉर्गेज प्रॉपर्टी के हवाले से बैंकों के खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ख़त्म कर दिए। बहुत कलीनी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, इस पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब शौकत तरीन, साबिक वज़ीर ख़ज़ाना और पाकिस्तान के मुमताज़ नामवर बैंकर भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया तरीन साहब। मुझे याद है कि जब भी हालिया सालों में मैंने आपसे गुफ्तगू की है, मॉर्गेज फाइनेंसिंग, हाउसिंग फाइनेंसिंग, बैंकों का इसमें ना इंटरेस्ट लेना और जो दुनिया में हर जगह होता है या ना होना, आपने हमेशा एक बात सबसे इंपॉर्टेंट की। आपने कहा ये फोरक्लोजर लॉज जब तक पहले लाहौर हाई कोर्ट में ये चैलेंज हो चुका था, वहाँ स्टे था, फिर ये सुप्रीम कोर्ट में आ गया, आज ये सारी रुकावटें दूर हो गई हैं। तो क्या मैं सही कह रहा हूँ कि ये तारीखी डेवलपमेंट है? बहुत तारीखी डेवलपमेंट है कामरान साहब। ये देखें जो हाउसिंग है, ये हाउसिंग फाइनेंस जो है दुनिया में आप देखें जो बड़े तरक्की याफ्ता ममालिक हैं और जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, उनकी बैंकों की बैलेंस शीट का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो होता है वो ये मॉर्गेजेस होते हैं, जिसको आप एंड यूज़र फाइनेंस कहते हैं। और आप अमेरिका में ही देख लें कि फैनी में और फ्रेडी मैक जो 2 एजेंसीज हैं जो इंश्योर करते हैं इनको, वो $16 ट्रिलियन का उनका वो है, मतलब उनकी बैलेंस शीट्स हैं।
اور اسی طریقے سے اگر آپ دیکھیں کہ تھائی لینڈ میں کوئی جی ڈی پی کا کچھ 24% جو ہے وہ مارگیج فائنانس ہے، 36% جو ہے وہ ملیشیا میں ہے، 80% ساؤتھ کوریا میں ہے، اور ہمارا جو ساتھ ہمسائے ملک ہے انڈیا، وہ بھی ہماری طرح ہی ان کے لاز تھے، انہوں نے ان کو چینج کیا اور پچھلے 10 سال میں وہ 10% پہ آ گئے، 9 سے 10%. ہم 0.25% ہے جو پرائم منسٹر نے کہا، اور مطلب یہ ہے کہ 68 بلین روپیز ہے یہ سارا. اس لیے بڑی چینج ہے کہ اب بینکس جو ہیں ان کے پاس لیکوڈیٹی تو پڑی ہوئی ہے، وہ لیکوڈیٹی اس وقت کدھر ڈال رہے ہیں؟ گورنمنٹ پیپر میں ڈال رہے ہیں، اور اس لیے ڈال رہے ہیں کہ ان کو سیفٹی، ایک تو سیف ہے، تھوڑے سے پیسے بنتے ہیں، لیکن جب آپ مارگیجز کریں گے تو وہ اس کے اوپر بھی آپ کو 2-2.5% اور بنے گا، تو وہ، اور یہ سیف ہے. اس لیے سیف ہے کہ اب یہ فورکلوجر لا بھی آ گیا ہے جس میں یہ ہے کہ 3 سے 6 مہینے میں اگر کوئی آدمی پیسے نہیں دیتا آپ اس کو نکال کے اس کو بیچ سکتے ہیں. تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے اس وقت، اور میں اس میں ضرور کہوں گا، کیونکہ میں اس کے اوپر کوئی پچھلے 25 سال سے کام کر رہا ہوں، میں ضرور کہوں گا جس جان فشانی سے عمران خان نے اس کے اوپر کام کیا ہے پرائم منسٹر نے، اور وہ اس نے پہلے کوشش کر کے ہائی کورٹ سے ان کو وہ اپیل جو ہے کروائی، مطلب ایک قسم سے فیصلہ کروایا، اور اب جو ہے سپریم کورٹ سے ہے. تو آئی تھنک یہ ایک بہت بڑی خوشخبری ہے پاکستان کے، نہ صرف کہ جو لو انکم گروپ والوں کے لیے، لیکن عام آدمی کے لیے. اب گو کہ اصل مسئلہ تو حل ہو گیا تھا 11 مارچ کو جب لاہور ہائی کورٹ کا وہ اسٹے ویکیٹ ہو گیا تھا، لیکن میں دیکھتا تھا بینکوں سے ہم بات کرتے تھے، وہ کہتے تھے کہ جی ہو تو گیا ہے، دیکھیں سپریم کورٹ میں چیلنج ہو گیا ہے، یہ ہمارا بڑا ابھی دیکھیں، اور پھر یہ دبے الفاظ کے اندر جو ہے یہ شریک تو ہو گئے تھے یہ مارگیج فائنینسنگ میں جو پرائم منسٹر کی بڑی انیشیٹو تھی، لیکن آج تو یہ پورا معاملہ ہی حل ہو گیا نا. یہ تو کبھی بھی اس طرح سے نہیں ہوا تھا، اب تو کوئی ایکسکیوز نہیں ہے نا. نہیں، دیکھیں وہ اس لیے ڈرتے تھے کہ یاد ہے کہ آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ایک فورکلوجر لا بنا تھا 2001-2002 میں، یہ 15C اور 19 جو سیکشن 19 ہے یہ وہی ہیں، اور اس کے اوپر وہاں لاہور ہائی کورٹ نے انہوں نے اس کو اسٹے دے دیا تھا اس پہ، اور وہ پھر چلا گیا تھا اپنے افتخار چودھری صاحب کی سپریم کورٹ میں. حالانکہ ایک دفعہ سپریم جو وہ مطلب کوئٹہ کے رجسٹری کے وہ ہیڈ تھے، اس وقت ان کے اس فیور میں دے کے سپریم کورٹ نے اس وقت اس کے اگینسٹ وہ ڈیسیژن دے دیا تھا. تو اس لیے یہ ابہام تو تھا بینکوں کے اس میں کہ بھائی دیکھیں ہائی کورٹ نے تو کر دیا ہے، لیکن یہ نہ ہونا سپریم کورٹ اس کے اوپر کوئی غلط فیصلہ دے دے. تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ اس دفعہ سپریم کورٹ نے اپ ہولڈ کیا ہے ہائی کورٹ کا، تو اب یہ ابہام نہیں ہونا چاہیے. لیکن ترین صاحب، ہمارے بینکوں کو جنرلی جو ہے یہ عادت ہو گئی کہ بڑا زبردست سپریڈ ہے، تاریخی سپریڈ ملتا ہے پاکستان میں، کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، گورنمنٹ سیکیورٹیز میں پیسے ڈالو اور کم ریٹس پہ آپ پبلک سے پیسے لو، پھر یہاں تو بہت سارا انٹرسٹ فری بھی پیسہ مل جاتا ہے. لیکن اس سب کے باوجود ہمارے ہاں یہ بینکس کو یہ رغبت نہیں ہوتی کہ اس قسم کی فائنینسنگ کریں، اسمال میڈیم انٹرپرائز کو نہیں کرتے اور پھر اس کو بھی نہیں کرتے. اور یہ مجھے پتا ہے کہ اس سب کے باوجود اب بھی مجھے بتایا گیا کہ ایم سی بی اور اے بی ایل جو ہے وہ تیار نہیں ہے اس میں فائنینسنگ کے لیے. سر یہ کیا ہمارے ہاں سسٹم ہے؟ کیسے یہ بینکس جو ہیں وہ آئیں گے اور انیشیٹو لیں گے اور لوگوں کو اپنے ساتھ شریک کریں گے؟ دیکھیں بینکوں کا آپ کو یہ نہیں فکر ہونی چاہیے کہ ایک بینک 2 بینک نہیں کریں گے، نہ کریں، وہ ان کا لاس ہے. دیکھیں یہ اس وقت جو ہے اسلامک بینکس کے لیے سب سے بڑا جو فائنینسنگ کا ذریعہ جو ایک قسم سے پروڈکٹ ہے نا، وہ یہ ہے، یہ اینڈ یوزر مارگیجز جو ہیں. تو اسلامک بینک تو امیڈیٹلی اس میں جمپ کریں گے. جو کنونشنل بینکس ہیں ان کی جو اسلامک ونڈوز ہیں وہ اس میں جمپ کریں گی. ابھی میں کل ہماری میٹنگ چل رہی تھی بینکوں کے ساتھ، تو حبیب بینک نے کہا جی ہمارا تو اسلامک ونگ یہی کرے گا ابھی بیٹھ کے. تو اس لیے یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ بالکل آلموسٹ مطلب آپ ایک قسم سے کہتے ہیں 100% سیکیورڈ ہے. جو مارگیجز ہیں اس کے اوپر انٹرنیشنلی جو ہے لاسز بہت ہی تھوڑے ہیں. اور اب تو یہ ہے کہ ہماری یہ پی ایم آر سی جو ہے پاکستان مارگیج ری فائنانس کمپنی جو ہے، اس نے تو کہا ہے کہ میں 40% جو آپ کا لاس ہو وہ پہلے لوں گا، ہم لے لیں گے. تو یہ تو بالکل ایک قسم کے شور شارٹ رسک پروف مطلب پروڈکٹ بن گیا ہے. اس میں تو بینکوں کو آپ دیکھیں گے کہ یہ بہت انٹرسٹ آئے گا. لیکن جس طرح ہر اور چیز ہوتی ہے کہ شروع کے بیچ میں لوگ ذرا تھوڑا سا
آہستہ آہستہ چلتے ہیں اور پھر ایک دم دوڑنا شروع کر دیتے ہیں. اس میں میرے خیال میں 1-2 سال کے اندر آپ دیکھیں گے کہ یہ بینکس جو ہیں سارے کے سارے بینکس انٹرسٹ لیں گے، بیکاز یہ ان کے فائدے میں ہے. تھینک یو سو مچ سر، بہت بہت شکریہ. جناب شوکت ترین ہمارے ساتھ موجود تھے.